अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। एक शबान का एक अमल दूंगा, आज तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा। शबान का चांद नजर आए, आप वो अमल करें। आप जब वो अमल कर रही होंगी या कर रहे होंगे, हमारी बहन है भाई हैं, इंशाल्लाह आपकी तकदीर बदलनी शुरू हो चुकी होगी। है जी। आपका वो जो लोह कलम पर जो है ना लिखाई शुरू कर दी जाएगी कि भाई इसकी तकदीर बदल गई। एक अमल है, सिर्फ मुझे 5 मिनट अगर कोई टाइम दे ना, मेरी वीडियो स्किप ना करे, उसको अमल की इजाज़त है। तो यहाँ पर मैं इतना आपको बताऊंगा कि जिस बंदे ने, अब मैं कहूँ पिछली बार मैंने एक बंदे को बताया, मैं पिछली बार कई वीडियो में कहता हूँ ना कि पिछले साल शबान के महीने में बताया, और बताया होता है। हजारों लोगों को मैं बताता हूँ वजीफे। आप अब इस तरह करें ना, आप मेरे चैनल पर जाएं, देखें, हर वीडियो पर लाइव लाइव के सेक्शन में जाइएगा, देखिएगा कि हजारों लोग, कभी 50,000 बंदा, कभी 60,000 बंदा, कभी 30,000 बंदा, कभी 40,000 बंदा मेरे वजीफे देख के जा रहा है। तो किस किस बंदे को मैंने वजीफे नहीं बताए? ठीक है ना। तो तजर्बा फिर उसी तरह मिलता है, लोग फीडबैक देते हैं, कमेंट्स करते हैं, इसीलिए कहता हूं ना, एक कमेंट लाजमी किया करें। तो मैं इतना कहना चाहता हूं कि जिसको बताया वो कामयाब हुआ। और पिछले शबान को क्या मैंने बताया, मैं तो हर बार बताता हूं, लेकिन एक जर्नल बात करने लगा हूं कि जो बंदे चाहते हैं ना कि उनके रिजक में इजाफा हो, हम तंग दस्त हैं, मजबूर हैं, ये वजीफा चांद देख देख कर जब आप शबान का करोगे, ये रिजक वाला महीना है। क्योंकि इस महीने की 14 तारीख और 15 तारीख की दरमियानी रात हर फैसला लिखा जाना है। रिजक कितना मिलेगा, माल कितना मिलेगा, दुनिया में कितने लोग आएंगे, दुनिया से कितने जाएंगे। तो ये ज़ाहिर है फिर अताओं का महीना तो हुआ कि अल्लाह अता करेगा, और कोई जाएगा या कोई नुकसान होगा ये लिखा जाएगा, ये सोचे ही ना। आप हमेशा मस्बत सोच अपनाएं, फिर देखें अल्लाह कैसे कामयाबी देता है। बंदा दरअसल पता है क्या, मैं मुख्तसर आप वजीफा बताने लगा हूं, बंदा क्या असल में सोचता है, वो सोचता है कि मेरे हालात जो है ना, मैं कोई मेहनत ना करूं, मैं कोई वजीफा ना पढ़ूं। एक मेहनत होती है दुनियावी, वो भी ना करूं, वजीफा भी ना पढ़ूं तो कामयाब हो जाऊं। कई बंदे होते हैं 2 दिन पढ़ के कहते हैं यार मिले ही कुछ नहीं। मैं आपको बताऊं कि एक वजीफा मैंने किया, मैं अपनी जिंदगी का एक आपको 1999 की बात बता रहा हूं, 26 साल पहले मैंने एक वजीफा किया, और मुझे मेरे अंदर के लाशऊर ने मुझे बताया कामयाब हो गया। अच्छा जी। अब वो जो इवेंट होना था जिसमें मुझे कामयाबी मिलनी थी, जिसके लिए मैंने किया, नाकाम हो गया। मैं पढ़ा, मैंने उसके बाद तकरीबन 1.5 साल वज़ाइफ ना पढ़े ना किसी को बताए। 2000 और 2001 के जो निसफ था, यानी इतना मैं परेशान हुआ जी। अब यकीन करें कि यानी मैं, ज़ाहिर है मैं लोगों को वजीफा बताता हूँ, कहता हूँ यार जो मैं किसी को वजीफा बताऊँ वो नाकाम नहीं होता, तो मेरा अपना नाकाम हो गया। आप यकीन करें कि उससे 2 साल गुजरे ना, तो जो मैंने मांगा था ना, मन वन वही मिल गया। मन वन वही मिल गया जो मांगा था। अब इसका क्या मतलब है, अल्लाह की तरफ से आजमाइश होगी, देखते हैं। लोगों को वजीफे बताता है कामयाबी हो जाती है, इसको ना दे के देखते हैं। अल्लाह ने देना था, बस थोड़ा सा डिले किया। तो लोग कहीं कहते हैं यार वजीफा कट नहीं करता या मेहनत भी नहीं करते, इस तरह नहीं होता। अगर आप जिंदगी में कामयाबियां चाहते हैं तो ये कमल मैं बताने लगा हूं, शाबान का चांद देख कर ये अमल कीजिए। आप देखोगे तकदीर कैसे पलटा पलटेगी, हालात कैसे आपके ठीक होते जाएंगे, मामलात आपके सारे सीधे हो जाएंगे। मैं अपना जो आपको वाकया बताया कि मैंने एक वजीफा किया, और इतना मुझे यकीन था कि मैं कहता हूं कि कोई मिसाल मेरे जहन में नहीं आ रही कि आपको समझाऊं, लेकिन मैं नाकाम हो गया। मैंने फिर 1.5 साल वजीफा ना किया ना किसी को बताया। जैसे आप मायूस होते हैं, वजीफा नहीं कट करता, लेकिन इसके बाद मजीद 1.5-2 साल और गुजरे ना, तो जो मैंने मांगा था, यकीन कर लें, मैं अल्लाह को हाजिर नाजर जान के कहता हूं कि जो मैंने मांगा था ना, मन वन। बंदा कहे ना कि यार मैंने कोठी मांगी थी तो बंगला क्यों मिला, या बंगला मांगा था तो आम सादा सा मकान क्यों मिला। बंदा कहे ना यार मैंने तो खीर मांगी थी, है जी, मुझे आइसक्रीम मिल गई। दोनों ही मजेदार हैं, लेकिन बदल तो गई ना।
میں نے اگر کھیر مانگی تھی تو کھیر ہی ملی، یقین کریں، لیکن اس میں 2-2.5 سال لگے وظیفے کے بعد، اور بغیر پڑھے، جو پڑھا تھا وہ پڑھ دیا میں نے کہا یار یہ کیا؟ اللہ نے قبول کیا، اور پھر میں نے اللہ سے معافی مانگی، میں نے کہا مولا معاف کر دے، میں لوگوں کو خود تو وظیفہ کیا اور تیری ذات پر بے یقینی کیوں کی میرے مولا؟ لوگوں کو بتاتا ہوں یقین کرو اور خود کر گیا بے یقینی۔ اور یہ آج کی بات نہیں ہے، میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ سن 1999 آج سے 26-27 سال پرانی بات ہے۔ تو پھر اس کے بعد میں کبھی بے یقین نہیں ہوا، بہت، یعنی ہر وقت مجھے پتا ہوتا ہے نا کہ میں دعا کروں گا ابھی کون سا مل جانا ہے، پھر بھی مجھے پتا ہوتا ہے یہ مل جائے گا۔ اللہ اتنا مہربان ہے، اور اللہ پر اسی طرح کا یقین ہونا چاہیے۔ تو عمل بتاتا ہوں، چاند دیکھ کر نہ شبان کا، یہ عمل کر لیجئے گا، آپ کی زندگی بدل جائے گی اللہ کے فضل اور کرم سے۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ گھر میں کوئی اگر آپ دالیں آپ کٹھی لاتے ہیں، یہ دال ہوتی ہے نا، دال، آٹا اور چاول تھوڑے تھوڑے لے لیں، اتنے لے لیں۔ جب چاند نظر آئے نا، جب کیا نظر آئے، آج ہی تو نظر آنا ہے چاند، ہے جی، آج چاند نظر آ جائے گا انشاءاللہ۔ تو کیا کرنا ہے آپ نے، اور یہ آپ شبان میں بعد میں بھی کر سکتے ہیں عمل، کوئی مسئلہ نہیں، 7 تاریخ تک چاند دیکھنے کے 7 تاریخ تک کر سکتے ہیں۔ آپ نے عمل اس طرح کرنا ہے کہ یہ میں ایک دعا آپ کو دکھانے لگا ہوں، سکرین شاٹ لے لیجئے اس دعا کا، پھر نہ کہیے گا کہ میں پھر بتایا نہیں ہے میں نے۔ یہ دعا ہے، اس کا سکرین شاٹ لیں، یہ دیکھیں میں آپ کو دکھانے لگا ہوں، چیک کریں، یہ آپ دیکھ لیں، آپ سکرین شاٹ لیں اس کا، میں آپ کو دکھا رہا ہوں، آپ سکرین شاٹ لے لیں، فوری کریں۔ یہ دیکھیں اس طرح وہاں پر سے لائٹ آ رہی تھی، ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ۔ اس دعا کو آپ نے چاند دے کر 3 بار پڑھ کے نا، آپ نے 500 مرتبہ، 500 ٹائم کیا پڑھنا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، سورہ کوثر۔ ایک بار پھر میں آپ کو یہ دعا دکھا دیتا ہوں، چاند دیکھ کر 3 بار یہ دعا پڑھ لیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، چیک کر لیں، اس کا سکرین شاٹ لے لیں، پھر نہ کہنا بتایا نہیں۔ دیکھ لیں میں کتنی دیر 2 بار آپ کو دکھا چکا ہوں، 3 بار یہ دعا پڑھ کے 500 بار آپ نے سورہ کوثر جو پڑھنی ہے، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اتنا سا آٹا، اتنے سے چاول، اور کوئی اگر دال وغیرہ رکھنی ہے تو رکھ لیں دم میں۔ اب یہ 500 دفعہ جب یہ 3 بار جب یہ آپ پڑھو گے نا، یہ دیکھیں یہ دعا دیکھیں 3 بار جب یہ پڑھو گے، اس کے بعد آپ نے 500 بار سورہ کوثر پڑھی، اور تھوڑا سا آٹا، تھوڑے سے چاول، یا گندم بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن بہرحال آٹا ہی ٹھیک ہے، گندم گاؤں والے لوگ استعمال کرتے ہیں، ان کو پساتے ہیں، ٹھیک ہے نا، ہم جو شہر میں زیادہ تر لوگ رہتے ہیں تو وہ تو آٹا ہی لیتے ہیں، آٹا لیں اور یہ دم کر کے نا اپنے گھر کے آٹے میں مکس کر دیں، اور جو دالیں ہیں تھوڑی تھوڑی اگر آپ کے گھر میں آپ نے رکھی ہوئی ہیں تو جو مطلب ہے آپ کو ضرورت ہے فوری تھوڑی لائی پکا لی، وہ نہیں، کئی لوگ لے آتے ہیں 2-2 کلو، 3-3 کلو، آدھا کلو پکانی، انہوں نے آدھ پاؤ ہوتی ہے تو کہتے ہیں چلو 4-5 بار ہو جائے گی، ان دالوں میں وہ چیز رکھ دیں، وہ دال اسی طرح کی دم شدہ۔ آٹا، خاص کر آٹا اور چاول، یہ 2 چیزوں پر لازمی دم کریں، اور بہتر یہی ہے کہ اگر چاول آپ کے گھر میں نہیں ہے تو 1 کلو چاول لے آئیں، تھوڑے سے دم کریں، اس چاولوں میں ڈال لیں، اور یہ چاول اگر آپ ظاہر ہے کئی لوگوں کو پاس بوریاں پڑی ہوتی ہیں، پوری 25 کلو کی بوری لے آتے ہیں، تو تھوڑے سے دم کر کے اس میں ڈال دیں ایک، اور اگر آپ کے پاس ایسا سسٹم نہیں ہے تو کلو ہی لے آئیں۔ ان کو آپ نے یعنی جو شب برات آئے گی 14 اور 15 کی شبان کی جو درمیانی رات ہے، اس دن آنے سے پہلے پکا کر بانٹ دیں، انشاءاللہ تعالی آپ پورا سال رزق اور مال دولت دیکھو گے، کبھی ختم نہیں ہوگا۔ عمل کر کے دیکھیں، مجھے آپ نے خود دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ جو بندہ اس ویڈیو کو لائک کر کے شیئر کرے گا اس کو عمل کی اجازت ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔